निगरान हुकूमत है, ये न्यूट्रल है, जो तय करके बैठे हैं कि उसकी सज़ा सही थी, इसकी सज़ा गलत है। पहली बात। दूसरी बात, मैंने दरखास्त उनसे करनी थी कि अब आप तर्जमान पाकिस्तान हैं, कोई टीवी के मुझ जैसे आप तजियाकार नहीं रहे, खुदा के लिए सोच समझ के बोला करें। फिर आ जाइए आगे। एक सज़ा याफ्ता और इश्तिहारी शख्स जब हीथ्रो एयरपोर्ट पे आता है तो उसको डॉक्टर फैसल जो बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर है वो आके सलूट ठोकता है और सी ऑफ करता है। वही सज़ा याफ्ता और इश्तिहारी को यूएई और सऊदी सफारतखाने पाकिस्तान के जो हैं वो प्रोटोकॉल देते हैं। हाँ। इधर मुर्तज़ा सुलंगी साहब की अपनी वफाकी हुकूमत और पंजाब हुकूमत, इंतजामिया, पुलिस सलाम ठोकती है। और क्या मुर्तज़ा सुलंगी साहब ने उनसे पूछा कि एक सज़ा याफ्ता आदमी को ये क्यों प्रोटोकॉल, अच्छा, या ये वो क्यों ये दे रहे हैं? फिर आगे सुनिए। मुर्तज़ा सुलंगी साहब द इकोनॉमिस्ट जाने से पहले हमारे अपने जरा प्रिंट मीडिया से पूछे, जब नवाज शरीफ से आने से पहले खसूसी ज़मीमें शाया हुए थे कि वो आ रहे हैं, उम्मीद आ रही है, खुशहाली आ रही है। और फिर जब जिस दिन वो तशरीफ लाए उस दिन हमने ने जलसा दिखाया, प्राइवेट ने तो दिखाया नहीं, पीटीवी छोड़ दीजिए ना, पीटीवी छोड़ दिए ना, पीटीवी ने छोड़ दीजिए ना, हमने तो ट्रांसमिशन की है ना, इस शर्मनाक खेल में हम शामिल थे, ट्रांसमिशन की है सारा दिन। तो द इकोनॉमिस्ट को छोड़े, हमसे पूछें कि आप लोग भाई एक सजा याफ्ता आदमी को इतना ग्लैमराइज क्यों कर रहे हैं? पुलिस को, इंतजामिया को, वफाकी हुकूमत, पंजाब हुकूमत, सऊदी सफारतखाना, यूएई सफारतखाना, डॉक्टर फैसल। और फिर दूसरी बात ये है कि यही वो, अच्छा चलो इसको भी छोड़ दीजिए, अगर द इकोनॉमिस्ट उससे पूछ ले सुलंगी साहब से कि भाईजान आपके एक इश्तिहारी और सजा याफ्ता आदमी ने पहले इमरान हुकूमत गिराई, फिर 16 महीने शहबाज हुकूमत चलाई, मुल्क के सारे फैसले किए, और हर चौथे दिन शहबाज शरीफ काबीना लेके उसके दरबार में लंदन पहुंचा होता था, तो उस वक्त आपकी अखलाकियात कहाँ थी? उस वक्त आपके कवानीन कहाँ थे? तो ये दोहरा मयार है, जाहिर है ये इस पे क्या बात करनी, आपने ऐसी बात शुरू करा दी। लेकिन आपका एक बड़ा शुरू में एक बड़ा मजे का आपने इंट्रो दिया कि इलेक्शन की ज़रूरत है। मैं इसमें इसके हक में हूँ कि इलेक्शन होना चाहिए, इस हक में हूँ कि इलेक्शन मुसलसल होने चाहिए, खुदा न खास्ता मैं इस हक में नहीं हूँ। लेकिन जो आपने दलाइल दी हैं, जो इस वक्त हालात हैं मुल्क की, यानी मुतनाज़े तरीन इलेक्शन कमीशन है, मुतनाज़े तरीन निगरान हुकूमत है, मुतनाज़े तरीन ब्यूरोक्रेसी जिसने इलेक्शन करवाने हैं। अब मुझे बताएं कि ये इलेक्शन आपको यकीन है कि सियासी अदम इस्तेकाम ख़त्म कर पाएंगे? आपको यकीन है कि अवाम को सही हक़ के राय दही का इस्तेमाल होगा? आपको यकीन है कि इससे इदारे मजबूत होंगे? आपको यकीन है कि मुल्क और गैर मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकार टूट पड़ेंगे कि लो जी पाकिस्तान में आ गई है, एक हुकूमत आ गई, हम तो इसीलिए तरस से बैठे, बॉर्डर की दूसरी तरफ वो बोरियों डॉलर बोरियों के भर के बैठे हुए, और गैर यकीनी फजा खत्म हो जाएगी? आपको यकीन है? नहीं। इलेक्शन जब तक होंगे, बेहतर इलेक्शन करवाएं, दुआ करें बेहतर इलेक्शन हो ताकि ये सारी चीजें। बेहतर इलेक्शन से मुराद ये है कि सबको एक जैसे मौके मिले, उसमें पीपल्स पार्टी, नून लीग, तहरीक इंसाफ, सब जमातों को यकसा मौके मिले, उसको आप बेहतर इलेक्शंस कह सकते हैं। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल सही कह रही हैं। ऐसे ऐसे होना चाहिए, सारों को मिलना चाहिए। और अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से एक तरफ है कि साड़ी गल हो गई है, दूसरी तरफ है कि साड़ी बस हो गई है। अब अच्छा, नून लीग इतना अभी उनकी तो टिकटों के मसले ही हल नहीं हो रहे हैं, उनके एक एक हल्के से अभी सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब को मैं सुन रही थी, वो कहते हैं अब किसी और पार्टी में तो ऐसे हालात नहीं है, हमारी तो बस भरी हुई है, दरवाज़ों खिड़कियों में भी लोग लटके हुए हैं, छतों पे भी लोग बैठे हुए हैं, बस हमारी तो भरी हुई है, इसलिए हमें बड़े मसाइल हैं। एक एक हल्के से 20 उम्मीदवार जो हैं वो टिकटें लेने के लिए वो खड़े हुए हैं। अगर इतने इनके उम्मीदवार हैं तो ये एमक्यूएम से भी एडजस्टमेंट कर रहे हैं, ये आईपीपी से भी मामला तय कर रहे हैं, काफ लीग के साथ भी सीट एडजस्टमेंट, जीडीए के साथ भी सीट एडजस्टमेंट। आपके अपने लोग पूरे नहीं पड़े तो फिर आप दूसरों के साथ सीट एडजस्टमेंट क्यों कर रहे हैं? मोहतरम काबिले एहतराम सिद्दीकी साहब से पूछें कि बस में पेट्रोल भी है कि नहीं? बस तो भरी गई। बहुत होगा। और दूसरा बस के, हाँ बहुत, दूसरा है कि बस का ड्राइवर भी बैठा हुआ है कि ड्राइविंग सीट खाली है, या बस के टायरों में हवा भी है कि नहीं है, या बस के रिंग पिस्टन तो नहीं बैठ गए, या बस फंसी हुई है कि सड़क पे खड़ी है, या क्या है, धुंध ज़्यादा है, अंधा धुंध, क्या मतलब बस क्यों खड़ी है? देखिए, इशू ये है कि ये 2024 का ऐसा इलेक्शन है कि जिसके पास
امیدوار اور انتخابی نشان ہے اس کے پاس ووٹر نہیں ہے، جس کے پاس ووٹر ہیں وہ ان دو چیزوں کے لیے تڑپ رہا ہے، جس کے پاس پلینگ فیلڈ ہے اس کے پاس جیتنے والی ٹیم نہیں ہے، جس کے پاس جیتنے والی ٹیم ہے اس کے پاس پلینگ فیلڈ نہیں ہے، اور جس کے پاس مقبولیت ہے اس کے پاس قبولیت نہیں، جس کے پاس قبولیت ہے اس کے پاس مقبولیت نہیں، جس کے پاس اور الیکشن موجود ہے، الیکشن ماحول غیر حاضر ہے۔ نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ نون ابھی ایک کوئی مجھے بتا رہا تھا کہ ان کے خفیہ جو اپنی رپورٹیں انہیں کی ہیں 3 سیٹیں اگر 50% بھی الیکشن فیئر ہو جائیں لاہور میں صرف 3 سیٹیں جیت پائیں گے مسلم لیگ نون والے، یہ حال ہے ان کا۔ یہ ایک جلسے کے علاوہ یہ منہ نہیں کیا انہوں نے عوام کی طرف، اور دوسری طرف ایم کیو ایم کو بھی ملا لو، باپ کو بھی ملا لو، لوٹوں کو بھی ملا لو، اس سے بھی اتحاد کر لو، اس سے بھی مخدوم صاحب کے لیے جھنگ دوڑے گئے شہباز شریف صاحب اور وہاں ان کو بھی ساتھ ملایا، تو جیتنے والی ٹیم کے یہ حال ہوتے ہیں۔ صحیح بات ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ظاہر ہے اب استحکام پاکستان پارٹی کیا کرے، اس کو کون ووٹ دے گا؟ وہ اسی طرح کوئی داؤ جگاڑ لگا کے اب وہ مانگ رہے ہیں، کاف لیگ کیا کرے؟ اسی طرح ہی مانگیں گے۔ اس طرح وہ 2 4 لوگ ایک حلقوں میں ہیں تو اس سے ان کی مقبولیت تھوڑی ہوتی ہے، اس سے تو کنفیوژن اور بے یقینی اور گھبراہٹ ہے۔ بھٹی صاحب یہ الیکشن کو ڈیلے کرنے کی جو قرارداد آئی سینٹ میں، کیا یہ شوشہ چھوڑ کے دیکھا گیا کہ رسپانس کیا آتا ہے پولیٹیشنز کا، عوام کا، میڈیا پہ اس کو کیسے لیا جاتا ہے؟ کیا یہ صرف چیک کیا گیا ہے یا باقاعدہ سوچ سمجھ کر واقعی ڈیلے کروانے کی کوشش تھی؟ ایک تو جب بھی آپ سینٹ کی بات کریں تو شاہد خاقان عباسی صاحب کے 2 ریمارکس ضرور یاد رکھیں، انہوں نے بڑی 2 خوبصورت باتیں کی، حالانکہ بہت سارے تحفظات ہیں مجھے ان پہ۔ ایک انہوں نے کہا یہ چوری شدہ ہاؤس ہے، اور دوسرا انہوں نے کہا آدھے سے زیادہ سینیٹرز پیسے دے کر بنے ہوئے ہیں۔ تو اب یہ ہم تو اس کو ایوان بالا کہتے ہیں نا، جہاں بڑے ہمارے بزرگ تھنک ٹینک بیٹھے ہوں گے، آپ نے دیکھ لیا۔ اب اس سے پہلے چلو یہ تو انہوں نے قرارداد لے کے آئی، سوائے جو انہوں نے کہا 5-6 مہینے آگے کر دیں انتخابات، اور وجوہات بتائی ہیں۔ ان وجوہات میں سوائے ٹھنڈ کے باقی کوئی بھی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ ختم ہو جائیں گی وجوہات 6 مہینے بعد۔ تو خیر وہ تو چھوڑیے، اب زرداری صاحب کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ یہ کہنے کی کہ انتخابات آگے کریں؟ مولانا صاحب کو کیا ضرورت پڑی ہے کہنے کی کہ انتخابات آگے کریں؟ امیر مقام صاحب کو کیا ضرورت ہے کہ کہنے کی انتخابات آگے کریں؟ ایم کیو ایم کو کیا ضرورت ہے کہ نہیں یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کا کھیل ہے وہ، اور ایم کیو ایم کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ انتخابات آگے؟ اسی طرح باپ، اسی طرح فاٹا والے۔ اچھا اب ایشو میں نے کہا ہے نا کہ کیا ہے ایشو، بیسیکلی یہ ہے کہ مولانا صاحب فارغ ہو گئے ہیں، لگ ایسے رہا ہے، اگر 50% بھی فیئر الیکشن ہو کے پی سے فارغ ہو گئے۔ پنجاب میں نیک ٹو نیک چل رہی ہے، اگر تھوڑے سے بھی انتخابات بہتر ہوں تو تحریک انصاف ان کو جو ان کے گڑھ تھا اب ان کے لیے گڑھا بن گیا ہے نون لیگ کے لیے۔ تو اب اس میں کریں کیا؟ وہ تو توقع کر رہے تھے کہ ایک پوری جماعت ہے وہ فارغ ہو جائے گی، اس کے بعد گلیاں ہو جائیں گی سنجیاں وچ مرزا یار پھرے۔ اب یہ حلقوں میں جا نہیں پا رہے، کچھ ہو نہیں پا رہا، مسائل بہت زیادہ ہیں اور حالات خراب ہیں، تو اس وجہ سے لگے ہوئے۔ مجھے لگ رہا ہے مے بی آئی ایم رانگ، آخری فکرہ کہ چیف جسٹس اور ان کے 3 رکنی بینچ کے علاوہ مجھے نہیں لگ رہا کوئی بھی سنسیئر ہے کہ 8 فروری کو انتخابات ہوں یا سنجیدہ ہو۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ارشاد بھٹی صاحب، میرے بہت شکریہ آپ کا۔ مجھے بریک لینی ہے ناظرین، واپس آتے ہیں وقفے کے بعد۔